बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज़ाद न्यूज़ के साथ मैं हूँ ज़हरा मुख्तार और मैं हूँ राशिद महमूद। चलते हैं न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। पाकिस्तान समेत 8 ममालिक की मस्जिद अक्सा में इस्राइली वुज़रा और आबादकारों की इश्तियाल अंगेज़ कार्रवाइयों की मज़म्मत। पाकिस्तान, मिस्र, तुर्की, इंडोनेशिया, उर्दन, कतर, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से जारी मुश्तरका एलामिये में मस्जिद अक्सा के अहाते में इसराइली झंडा नस्ब करने की भी शदीद मज़म्मत की गई है। एलामिये में कहा गया कि इंतहा पसंद इसराइली वुज़रा ने अपनी फौज की पुष्ट पनाही से मस्जिद अक्सा में इश्तियाल अंगेज़ हरकत की, जबकि इसराइली पुलिस ने भी मस्जिद अक्सा के सहन में 2 टेंट लगाए और दीगर इश्तियाल अंगेज़ काम किए गए। मोदी के गुण गाने वाला नौजवान भी कोकरोच जनता पार्टी के एहतजाज में शामिल। वजीर तालीम को डूब मरने का मशवरा। गौतम सिंह मार्च 2025 में उस वक्त भारत में मकबूल हुआ था जब उसने अमेरिका पर तनकीद करते हुए नरेंद्र मोदी की हिमायत में जज्बाती बयान दिए थे और कहा था कि आटा चाहे 15,000 रुपए तक फरोख्त होने लगे, लेकिन हमें मोदी चाहिए। ताहम अब गौतम सिंह को तुलबा एहतजाज के मकाम पर तुलबा एहतजाज का दिफा करते हुए देखा गया। गौतम सिंह का कहना था कि जब धर्मेंद्र प्रधान वजीर तालीम होते हुए इंसाफ नहीं दे सकते तो डूब कर मर जाएं। मकबूजा कश्मीर में हालात नस्ल कुशी के दहाने पर पहुंच चुके हैं। पार्लिमानी अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट लॉर्ड कोलिंस ने इंसानी हकूक के हवाले से बरतानवी हुकूमत के देरीना मौक़िफ़ का अदा किया और कहा कि भारतीय पुलिस या सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से मुबैना खिलाफ वर्जियों के इल्ज़ामात की मुकम्मल, शफाफ और गैर जानिबदाराना तहकीकात की हमायत करता है। लॉर्ड कुर्बान हुसैन ने कहा कि मकबूजा कश्मीर में हालात नस्ल कुशी के दहाने पर पहुंच चुके हैं। पाक फौज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रजा को 4 स्टार जनरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। वजीर आजम ऑफिस की जानिब से सोशल मीडिया पर जारी बयान में बताया गया कि पाक फौज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रजा को 4 स्टार जनरल के ओहदे पर तरक्की देने के साथ कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांडर मुकर्रर करने का ऐलान भी किया गया। पाकिस्तान में दहशतगर्द कार्रवाइयों में भारत का हाथ बिल्कुल वाज़ेह है। बलूचिस्तान नेशनल वर्कशॉप के शुरा से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, बलूचिस्तान जोग्राफियाई लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा और आबादी के लिहाज से सबसे छोटा सूबा है। बलूचिस्तान की क़यादत ने हमेशा ज़ाती मामलात बलाए तक रखकर वफाक की हमायत की। बलूचिस्तान में बसने वालों ने पाकिस्तान की तख्लीक में कलीदी किरदार अदा किया। सिक्योरिटी फोर्सेस की बलोचिस्तान में कार्रवाइयाँ, 4 दहशतगर्द हलाक, मुतअद्दिद मुश्तबा अफराद गिरफ्तार। सिक्योरिटी ज़राए का बताना था कि कार्रवाई में फितना अल हिंदुस्तान के मुतअद्दिद दहशतगर्दों के जख्मी होने की भी इतलात हैं, जबकि दहशतगर्दों की सहूलत कारी में मुलव्विस मुतअद्दिद मुश्तबा अफराद को भी गिरफ्तार किया गया है। भारत का अमन का दर्ज देना मुज़हिका खेज है। जम्मू कश्मीर ना उसका अटूट अंग है और ना दाखिली मामला। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मिशन की काउंसलर साइमा सलीम ने भारत को करारा जवाब देते हुए कहा है कि भारत खुद मसला कश्मीर सलामती कौंसिल लाया, आज करारदादों से इनहराफ कर रहा है। मकबूजा कश्मीर में जबर और इंसानी हकूक़ की पामालियाँ जारी हैं। साइमा सलीम ने कहा कि सिंध ताश मुआहदे की मौतली का भारतीय फैसला बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी है। दरिया सिंध का पानी जिंदगी का जरिया है, जंग का हथियार नहीं। पाकिस्तान ने सिंध ताश मुआहदे की मुअत्तली का मामला दोबारा आलमी फोरम पर उठा दिया। भारतीय इक़दाम इश्तियाल अंगेज करार। नायब वज़ीर आज़म के मुताबिक इस्लामाबाद मफ़ाहमती अमल ने खित्ते में अमन के लिए एक अहम मौका फराहम किया। तमाम फरीक तहम्मुल का मुज़ाहिरा करें और सफारतकारी के जरिए मसाइल हल करें। अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। कराची के मज़ाफ़ात में आज गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। तर्जमान महकमा मौसमियात अंजुम नज़ीर के मुताबिक शहर के मज़ाफ़ात में आज गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। शहर में हल्की बारिश और बूंदाबांदी मुतवक्के है। अंजुम नज़ीर ने बताया कि मानसून हवाओं का सिलसिला बलाई इलाकों को मुतासिर कर रहा है, ताहम आने वाले हफ्ते तक कराची में तेज़ बारिश का इम्कानात नहीं। मुल्तान में ऑयल टैंकर कंट्रैक्टर्स एसोसिएशन पाकिस्तान ने ओगरा से टैंकर किराए में फौरी इजाफे और वाइट ऑयल कोटा की बर वक्त शफाफ फराहमी का मुतालबा कर दिया।
آئل ٹینکر کنٹریکٹرز ایسوسی ایشن پاکستان کے نائب صدر گل محمد ساما خان نے ساتھی عہدیداروں کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بڑھتی مہنگائی، ڈیزل، ٹول ٹیکس اور ٹائروں کی قیمتوں میں اضافے کے باوجود ٹینکر کرایوں پر نظر ثانی نہیں کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ وائٹ آئل لوڈنگ کوٹے کی معلومات بھی بروقت فراہم نہیں کی جاتی۔ ایسوسی ایشن نے اوگرا سے کرایوں میں فوری اضافہ اور کوٹا سسٹم کو شفاف بنانے کا مطالبہ کیا۔ ملتان میں سرائیکی ثقافت، زبان اور وسیب کی پہچان کو اجاگر کرنے کے لیے سرائیکی مینگو فیسٹیول رنگا رنگ انداز میں منعقد کیا گیا۔ فیسٹیول میں سیاسی، سماجی، ادبی اور ثقافتی شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر رکن قومی اسمبلی ندیم قریشی، چیئرمین سرائیکستان قومی کونسل ظہور احمد ہریجہ سمیت مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات موجود تھیں۔ شرکاء نے سرائیکی زبان، ثقافت اور ملتان کے عالمی شہرت یافتہ عام کی اہمیت کو اجاگر کرنے پر زور دیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ سرائیکی وسیب اپنی تہذیب، زبان اور ثقافتی ورثے کے باعث منفرد شناخت رکھتا ہے، جبکہ ملتان کا عام دنیا بھر میں پاکستان کی پہچان ہے۔ مقررین نے کہا کہ ایسے ثقافتی میلوں سے نہ صرف سرائیکی ثقافت کو فروغ ملتا ہے بلکہ مقامی معیشت، سیاحت اور عام کی برآمدات کو بھی تقویت حاصل ہوتی ہے۔ شرکاء نے اس عزم کا اظہار کیا کہ سرائیکی زبان، ثقافت اور وسیب کے مثبت تشخیص کو مزید مؤثر انداز میں دنیا بھر میں اجاگر کیا جائے گا۔ اج سامنی ہے اور مینگو کانفرنس بھی تھی ہے، اتنا سارے اکابرین نے گفتگو کی ہے، خاص طور سے مینگو دی اہمیت، افادیت اور ان دی تاریخ دے نال یہ بھی دسے کہ جرا مینگو کو اتنا باغات کو کٹیا ویندا پے اور ہاؤسنگ سوسائٹیاں، ہاؤسنگ سکیماں، اور وڈی گال یہ ہے کہ جڑے ظالم امب کو کٹیندے کھڑے وہی اپنے ہاؤسنگ سکیمیں دے وچ فیسٹیول بھی منیندن، تاں اساں کہندے سے کہ مینگو کو بچایا ونجے، امب کو بچایا ونجے، ملتان کو بچایا ونجے، اور ساڈا تمام گفتگو دا محور تے مرکز او صوبہ سرائیکستان ہے۔ جویں سارے نال وانج کیتی گئی، سول سیکریٹریٹ کھسے گئے اور قدم قدم تے استحصال تھیندا پے، تو ہن یہ وسیب دا نوجوان صرف اپنا صوبہ سرائیکستان منگدے۔ اپنا جدھر بھی سوسائٹیاں بن رہی ہیں رہائشی خاص کر کے، وہ سارے علاقے باغات کے تھے، آم کے باغات کاٹ کے انہیں راتوں رات تو نہیں کاٹا گیا نا، کئی سال لگے ہیں، جس پہ انتظامیہ ہماری خاموش رہی ہے، ہمارے اکابرین، ہمارے رہنما، ہمارے سیاسی اور اپنا سماجی رہنما سب نے خاموشی اختیار کی ہے، یا انڈیویجول کسی نے آواز اٹھائی ہے تو وہ سنی نہیں گئی، اور اس کا جو ہے نا خمیازہ پوری عوام ادھر کی بھگت رہی ہے، کیونکہ آپ آج کل دیکھ رہے ہیں کہ ٹیمپریچر میں ایک طرح سے بہت زیادہ اضافہ ہو گیا۔ اگر 40 ٹیمپریچر چل رہا ہے تو محسوس ایسے ہوتا ہے 45 سے پلس ہے، تو یہی وجہ ہے کہ جب آپ باغات کاٹ دیں گے، درخت کاٹ دیں گے، تو اس کا لا محلہ نقصان جو ہے نا نیچر کو بھی ہوگا۔ ਅੰਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਫਲਾਂ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰਾਇਕੀ ਵਸੇਬ ਹੈ ਇਹ 40% ਇਹ ਫਰੂਟ ਬਾਸਕਟ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ। ਇਹਦੇ ਐਕਸਪੋਰਟ ਵੈਲਿਊ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਵੈਲਿਊ ਐਡ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਲੇਕਿਨ ਸਾਕੂ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨਲੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਹਨ, ਸਾਡੇ ਜਿਹੜਾ ਕਲਚਰ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਸਕਾਫਤ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਮਸਖ ਕੀਤਾ ਵੈਂਦਾ ਪਏ, ਇਹਨੂੰ ਡਿਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਵੈਂਦਾ ਪਏ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਹੈ کہ اصا اپنی تہذیب، اپنی ثقافت کے احیاء واسطے یہ چھوٹے موٹے ایونٹ کرتے رہنے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے وین کے تحت ضلع مظفر گڑھ میں جاری ایکوا مال منصوبوں کا جائزہ لینے کے لیے ڈائریکٹر ایکوا کلچر اینڈ فشریز پنجاب ڈاکٹر محمد عابد نے رک خانپور اور رک علی والا کا دورہ کیا۔ بیورو چیف امتیاز احمد تحیم کے مطابق ڈاکٹر محمد عابد نے جاری سول ورک، زیر تعمیر عمارتوں اور ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا، جبکہ منصوبوں کی پیش رفت پر بریفنگ بھی لی۔ اس موقع پر ڈرون کے ذریعے فضائی جائزہ بھی لیا گیا۔ نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آزاد نیوز، اور آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www.azadnewshd.org۔ جب بات ہو نئی گاڑی کی حفاظت کی تو انتخاب بھی ہونا چاہیے جدید۔ پیش ہے سعودی لیوب 101 0W20 جدید گاڑیوں کے لیے جدید ٹیکنالوجی انجن آئل، الٹرا لائٹ ویسکوسٹی فارمولا جو انجن کو دیتا ہے فورن اسموتھ اسٹارٹ اور ہر ڈرائیو میں بہترین رسپانس، کم رگڑ، زیادہ حفاظت، انجن کی زندگی میں اضافہ اور فیول ایفیشنسی میں واضح بہتری۔ چاہے شہر کی ڈرائیونگ ہو یا لانگ روٹ کا سفر،
सऊदी ल्यूब गैसो वन देता है मुसलसल पावर और एक्स्ट्रा माइलेज। नई जनरेशन इंजन्स के लिए डिजाइन किया गया ताकि आपकी गाड़ी रहे परफॉर्मेंस में सबसे आगे। सऊदी ल्यूब गैसो वन 0W20। खालिस देसी घी, कुदरती जायका और खालिसत का यकीन, 100% बगैर मिलावट, हर लुकमे में सेहत और खुशबू। अपने घर के लिए बेहतरीन इंतखाब गार्ड, प्रीमियम देसी घी, प्योर देसी घी, 100% प्योर, नो अडल्टरेशन, रिच टेस्ट, रियल न्यूट्रिशन। हर कतरे में छुपी है कुदरती ताकत और हर निवाले में मिलेगी आपको खालिस खुशबू। 100% खालिस, कोई मिलावट नहीं। जायका जो दिल जीत ले, हर लुकमे में खालिस देसी मजा, हर निवाले में असली मसालों की खुशबू। पेश है असली एंड देसी पिकल, तेज मसाला, खालिस तेल और रिवायती देसी जायका। चाहे पराठा हो, बिरयानी हो या रोज का खाना, असली एंड देसी बना दे हर खाने को मजेदार। एक बार खाएंगे, बार बार मंगवाएंगे। असली एंड देसी पिकल, असल जायका, देसी अंदाज।